मुल्क की तरफ से एक नज्म सुनाता हूं आपको। वाह वाह। ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने, जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं, सारी दुनिया के वो हुक्मरां भी सुने। सिर्फ लाशें ही लाशें मेरी गोद में, सिर्फ लाशें ही लाशें मेरी गोद में, कोई पूछे मैं क्यों इतना गमगीन हूँ। हाय हेलो फ्रेंड्स, और आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आइए इमरान प्रतापगढ़ी साहब की एक और बहुत ही खूबसूरत सी नज़्म सुनते हैं। ये नज़्म इन्होंने फ़िलिस्तीनियों के दर्द के ऊपर इस नज़्म को इन्होंने पढ़ा है। अभी जो हादसे चल रहे हैं फ़िलिस्तीन समाज में, इसी हादसों के ऊपर दर्द भरी नज़्म इन्होंने पढ़ा, और ये नज़्म इन्होंने जुबैल दम्माम सऊदी अरबिया में पढ़ा। माशाल्लाह दोस्तों, आइए सुनते हैं। और वाकई में आप तो जानते हैं कि इमरान प्रतापगढ़ी साहब के जितने भी नज़्म होते हैं, माशाल्लाह उनकी आवाज़ में वो दर्द होती है कि बहुत ही खूबसूरत से अंदाज में वो पढ़ जाते हैं, और हम सब के दिलों तक उनकी नज़्म और उनके बोल पहुंच जाते हैं। दोस्तों, आइए सुनते हैं ये सऊदी अरब में जो इन्होंने पढ़ा है फ़िलिस्तीनियों के दर्द पर ये नज़्म का वीडियो हमने लिया है हाले हिंदुस्तान चैनल से। इस चैनल का और इस वीडियो का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आप सभी से गुजारिश है कि आप इनके चैनल पर जाकर इन्हें भी सब्सक्राइब कर लें और अच्छी अच्छी वीडियो देखें। आइए सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी साहब को बहुत ही खूबसूरत सी नज़्म। बड़े मैं नज़्म सुनाता हूं साहब। ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने। थोड़ी देर महसूस करिएगा कि इमरान नहीं है माइक पर, कोई एक मुल्क खड़ा होकर के बोल रहा है। जिस मुल्क में अस्पतालों पे बम बरसते हैं, स्कूलों पर बम बरसते हैं, जिस मुल्क के कायद यासिर अराफात को हमारे देश की जो देवी थी, जिन्हें इंदिरा कहा जाता था, जिसे वो अपना भाई कहती थी, मैं उस मुल्क की तरफ से एक नज्म सुनाता हूं आपको। वाह वाह। ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने, जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं, सारी दुनिया के वो हुक्मरां भी सुने। सिर्फ लाशें ही लाशें मेरी गोद में, सिर्फ लाशें ही लाशें मेरी गोद में, कोई पूछे मैं क्यों इतना गमगीन हूँ। मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ। के आए थे एक दिन मेरे घर आए थे, दुश्मनों को भी तन्हा नजर आए थे, दुश्मनों को भी तन्हा नजर आए थे। ऊंट पर अपना खादिम बिठाए हुए, ऊंट पर अपना खादिम बिठाए हुए, मेरी इस सरजमी पर उमर आए थे, मेरी इस सरजमी पर उमर आए थे, जिसकी परवाज है आसमानों तलक,
جس کی پرواز ہے آسمانوں تلک، زخمی زخمی میں وہ ایک شاہین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ ہماری آنکھوں نے ایسے منظر بھی دیکھے ہیں رمضان کے مہینے میں کہ ایک پہاڑی پر کوک اور بیئر کی بوتلیں لے کر بیٹھے ہیں لوگ، توپ لگی ہوئی ہے، گولے دگتے ہیں، معصوموں کے چیتھڑے اڑتے ہیں اور ادھر چیئر ہوتا ہے۔ ہماری آنکھوں نے ایسا منظر بھی دیکھا ہے۔ میں ایک بند پڑھتا ہوں صاحب کہ ریت پر رب کا فرمان پلتا رہا، میرے دامن میں ایمان پلتا رہا، ریت پر رب کا فرمان پلتا رہا، میرے دامن میں ایمان پلتا رہا، میرے بچے لڑے آخری سانس تک، میرے بچے لڑے آخری سانس تک، اور سینوں میں قرآن پلتا رہا، اور سینوں میں قرآن پلتا رہا، ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے، ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے، خوش نصیبی ہے میں صاحب دین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ جہاں موجود ہیں، جیسے بیٹھے ہیں، صرف اگلے 120 سیکنڈ مجھے دیجیے گا، جہاں بھی کھڑے ہیں ایسے ہی میں چاہتا ہوں کہ آپ کی خاموشیاں شامل ہوں میرے ان مصرے میں کہ نہ ہی روئیں گے اور نہ ہی مسکائیں گے، صرف نغمے شہادت کے ہی گائیں گے، صرف نغمے شہادت کے ہی گائیں گے، اپنا بیت المقدس بچانے کو تو، اپنا بیت المقدس بچانے کو تو میرے بچے ابابیل بن جائیں گے، میرے بچے ابابیل بن جائیں گے، جو ستم ڈھا رہے اب رہا کی طرح، ان کی خاطر میں سامان توہین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ جاتے جاتے بس ماشاءاللہ، بہت خوب، بہت خوب بھائی عمران پرتاپ گڑھی صاحب، آپ کے کچھ شعر تو ایسے ہیں ماشاءاللہ دل تک اتر گئے، ایسا لگا بس ابھی رونا آ جائے گا۔ دوستوں، آپ کو یہ نظم کیسا لگا زیادہ میں نہیں بولوں گا، کیونکہ آپ خود ہی اس نظم کو سن رہے ہیں اور آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہوگا آپ خود سمجھ سکتے ہیں۔ دوستوں، اللہ سے دعا ہے اللہ سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے، خوش رکھے، ہر بلا و مصیبت سے، پریشانی سے حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستوں، ہندوستان میں اللہ امن و سکون و چین عطا کرے، آمین ثم آمین۔ دوستوں، یہ نظم آپ کو کیسا لگا آپ ضرور کامنٹ میں بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ دوستوں، اگلا ویڈیو لانے تک کے لیے اجازت دے دیں، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔